रजब 9 हिजरी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 30,000 मुजाहिदीन के साथ शाम की तरफ रवाना हुए। 10,000 ऊंट थे। ऊंटों की इतनी कमी थी कि एक एक ऊंट पर कई कई आदमी बारी बारी सवार हुआ करते थे। गर्मी की शिद्दत, पानी की किल्लत, लेकिन जो अज़म, इरादा, जोश और वलवला था उसका कोई मुकाबला नहीं था। तो उसका नतीजा भी तबूक पहुंचकर उनको मिल गया। वहां पहुंचकर जब कैसर को ये मालूम हुआ ना कि 30,000 का लश्कर आ रहा है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मौजूद हैं क़यादत के लिए। ऑन अ साइड नोट, कैसर ये बात बहुत अच्छे तरीके से जानता था, कैसे रोम, कि ये अल्लाह के सच्चे नबी हैं, और उसने कोशिश भी की थी कि वो इस्लाम में दाखिल हो जाए, लेकिन वो अपनी बादशाहत नहीं छोड़ना चाहता था। तो कोशिश उसकी ये थी कि मैं सिर्फ इस्लाम में दाखिल ना हूँ, मेरे सारा जितना भी दरबार है वो भी इस्लाम में दाखिल हो जाए, और दरबारियों, जितने दरबारी मिनिस्टर्स वगैरह अगर दाखिल हो गए तो बाकी अवाम तो दाखिल हो ही जाएगी। लेकिन उन लोगों ने बहुत ज़्यादा इस पर रेजिस्ट किया, तो फिर कैसर जो है वो रुक गया इस कदम, ये कदम उठाने से। अदरवाइज उसको पूरा यकीन था। जब उसने देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ ला रहे हैं, तो उसने अपनी, वो विदड्रॉ कर गया। उसने अपनी जो फौजें हैं वो सरहद से हटा ली और मुकाबला हुआ ही नहीं। यानी आप देखें कि जो यानी मुसलमानों को एक इखलाकी फतह हासिल होगी ना, बगैर जंग किए ही दुश्मन जो है वो मुकाबले से पलट गया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके का बहुत ही भरपूर फायदा उठाया। और फिर उन्होंने क्या किया कि यानी जितना भी मुमकिन था ना, कुछ सियासी फवायद उन्होंने हासिल किए, जंगी फवायद हासिल किए। तबूक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयाम किया 20 दिन तक, और बहुत सारी छोटी छोटी रियासतों को जो सल्तनत रूम और मदीना के दरमियान में वाक़या थी, और अब तक वो रूमियों के जेर असर थी। तो उन्होंने भी फौजी दबाव देख लिया था मुसलमानों का, तो वो क्या है कि उन्होंने अपने आप को इस्लामी सल्तनत का हिस्सा बनाना ही कबूल किया, पसंद किया, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात कबूल कर ली कि हम आपको टैक्स देंगे, आप हमारी हिफाजत की जिम्मेदारी उठाएं, तो हम आपका हिस्सा बनेंगे। तो बहुत सारे मतलब अहम वाकयात मजीद और भी हुए, लेकिन यही हुआ कि हम आपका साथ देंगे और जिजिया देंगे और आपकी हम अतात कबूल करेंगे। तो उसका नतीजा ये हुआ कि जो इस्लामी हदूद जो है वो रूमी सल्तनत की सरहद तक पहुंच गई। और वो कबाइल जिनको ये जो रूम के बादशाह थे वो अब तक अरबों के खिलाफ इस्तेमाल करते आ रहे थे, अब उनका बेशतर हिस्सा जो है वो रूमियों के मुकाबले पर मुसलमानों का वफादार हो गया। और फिर इसका ये भी फायदा हुआ कि इस्लाम को अरब पर मुसलमानों की जो गिरफ्त है वो मजीद मजबूत होगी, जाहिर है कि रेपुटेशन और भी ज्यादा स्ट्रांग हो गई। तो इस तरीके से क्या हुआ कि अब देखें वो जो पीछे बैठ के इंतजार कर रहे थे उनका क्या हाल हुआ कि उन सबकी भी उम्मीदें जो हैं वो टूट गई। जो मुशरिक इंतजार कर रहे थे और जो वो कर रहे थे, मुनाफिकीन भी जो इंतजार कर रहे थे, तो उनकी सारी उम्मीदों के ऊपर पानी फिर गया, और इस तरीके से अल्लाह ताला ने फिर इनको फतह नसीब की। सो अब आगे बढ़ के ना हम देख लेते हैं कि मज़ामीन को। तो 3 हिस्से हैं सूरत के। पहला हिस्सा आप देखिए, 1 से लेकर 37 तक आयात हैं इसकी। तो इस यानी पहले हिस्से का जो बुनियादी मकसद है वो ये वाजे करना था कि अब इस्लाम अरब की सुपर पावर है, और पुराने ये जो मसलियतें हैं और निज़ाम है इनके साथ अब कोई समझौता नहीं होगा। तो पहली 15 आयात में मुशरकीन को एक अल्टीमेटम और ऐलान बरात किया गया कि जो कबाइल जिन्होंने अपने अहद पूरे नहीं किए, मुसलमानों के साथ बदअहदियां करते रहे, मुआहदे करके तोड़ते रहे, उनके साथ सारे मुआहदे खत्म हैं, और उनको 4 महीने की मोहलत दे दी गई। और इस 4 महीने में तुम सोच लो कि तुमने क्या करना है, अदरवाइज फिर तुम्हारे साथ तलवार ही मुकाबला करेगी, तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ा जाएगा। फिर यह है कि 16 से 28 तक आयात में हम ये देखेंगे कि मस्जिद हराम का अब कस्टोडियन कौन होगा, क्योंकि अभी तक जो है मुशरकीन मक्का ही थे, तो लेकिन अब इसके बाद उनके हज और मस्जिद हराम में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। फिर 29 से लेकर 35 तक जो आयात आएंगी, तो उसमें अहले किताब का फिक्री और सियासी मुहासिबा है। यहूद नसारा के खिलाफ जिजिया का कानून नाफिज हुआ। जिजिया टैक्स होता है कि आप जो है वो बागुजार बनकर रहेंगे इस्लामी सल्तनत के, यानी छोटे बनकर रहेंगे। और उनकी जो शिरकिया अकायद के ऊपर बात होगी, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को लेकर उनके शिरकिया अकायद थे, और इनके जो पादरी और उलमा की जो माली और अखलाकी करप्शन है उसको, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। फिर यह है कि जाहिलाना कल्चर और कैलेंडर की सफाई का काम वो होगा जी 36 और 37 में। नसई उसको कहा जाता है, जो कैलेंडर में इन्होंने हेर फेर कर रखी थी, यानी महीनों को आगे पीछे करने का जो जाहिलाना सिस्टम इन्होंने नाफिज कर दिया था, उसको भी यहाँ पे खत्म कर दिया गया। और इस तरह की बाकी भी चीजें भी अभी मैं आखिर में एक इसका खुलासा भी कर दूंगी। दूसरा हिस्सा होगा सूरत का, आयत नंबर 38 से लेके 72 तक, टोटल 129 आयात हैं इसकी। ये है अब दाखिली महाज, यानी ईमान का मुकाबला मुनाफिकत के साथ।
تو یہاں سے جو ہے نا وہ رخ بدل کر مسلم معاشرے کے اندر کی طرف ہو جاتا ہے، پہلے تو سلطنت روم کی طرف تھا، کہ اب اسٹریٹجک اسکریننگ کی ضرورت ہے، جس سے مخلص مسلمان الگ ہو جائیں اور منافقین کو الگ کر دیا جائے۔ تو یہ ہے کہ اس کے اوپر جو 41 سے لے کے 38 تک آیات ہیں، اس میں جو لوگ سستی کا شکار تھے ان کے اوپر گرفت کی گئی، کہ شدید گرمی اور قحط کے باوجود اللہ تعالیٰ نے کہا انفروا خفافا وثقالا، نکلو خواہ ہلکے ہو یا بھاری ہو، اس کا کڑا حکم آیا، اور دنیا پرستی اور آرام پرستی کو سخت ہدف بنایا گیا۔ پھر یہ ہے کہ 42 سے 59 تک منافقین کے بہانے اور مکاریوں کے بارے میں ہم پڑھیں گے، کہ سفر سے بچنے کے لیے منافقین نے کیسے کیسے جھوٹے عذر تراشی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ اس میں کچھ مثالیں بھی ہمیں نظر آئیں گی، اور ان کی یہ نفسیات دکھائی گئی کہ فتح ہو تو کریڈٹ لینے آ جاتے ہیں، مشکل ہو تو پیٹھ دکھاتے ہیں۔ پھر ریاستی فائنانس کی کا سسٹم یہاں پہ ہمیں ایک اور بھی نظر آئے گا، کہ آیت نمبر 42 میں مال زکوٰۃ اور صدقات پر اعتراض کرنے والے منافقین کا منہ بند کرنے کے لیے زکوٰۃ کے 8 مصارف مستقل قانون کی شکل میں طے کر دیے گئے۔ کریکٹر کا موازنہ 43 سے 72 تک نظر آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زبانی اذیت دینے والوں کی مذمت ہوئی، منافق مردوں اور عورتوں کو ایک دوسرے کا عکس دکھایا گیا، یعنی ایک جیسی کجروی کیونکہ ان کے اندر موجود ہوتی ہے، اور اس کے اپوزٹ مومن مردوں اور عورتوں کو ایک دوسرے کا ولی قرار دیا گیا، اور دونوں کے حتمی انجام کا بھی موازنہ مکمل کر کے بتایا گیا۔ تیسرا حصہ جو ہے وہ 73 سے لے کے 120 تک ہے، 129 تک ہے یہ، 120 نہیں اس کو، یہ ٹائپو ایرر ہو گیا، کہاں تک ہے یہ؟ 129 تک ہے۔ تو 73 سے 129 یہ حتمی آپریشن اکاؤنٹیبلٹی اور مستقبل کی پلاننگ اس میں ہوگی، کہ زیرو ٹالرنس کا آرڈر آ گیا 73 سے 89 تک۔ جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، یعنی منافقین پر اب سختی کرنے کا حکم آ گیا، ان کے جنازے نہیں پڑھنے، ان کی قبروں پہ کھڑا نہیں ہونا، ان کے لیے دعائیں نہیں مانگنی، آیت نمبر 84 میں ہم پڑھیں گے۔ پھر یہ ہے کہ واپسی کا احتساب اب آیت نمبر 90 سے لے کر 116 تک، مدینہ واپسی پر جو منافقین بدو منافقین تھے، اور شہر کے بھی جو منافقین تھے، ان کے جھوٹے جو عذر وہ تراشے، انہوں نے اس کو رد کیا گیا۔ اور سب سے بڑا اسٹریٹجک ایکشن کی مسجد زرار جو منافقین کا ایک ہیڈ کوارٹر تھا، اس کو جلانے کی شکل میں سامنے آیا۔ پھر یہ ہے کہ 117 سے 121 تک کچھ ایسے بھی آپ کو پتا ہے لوگ تھے جو اس جنگ میں نہیں گئے تھے، حالانکہ وہ منافق نہیں تھے بلکہ بہت مخلص مسلمان تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے، اور ہر مشکل گھڑی میں ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ ان میں سے 3 کا ذکر یہاں پہ بہت خاص ہے، حضرت کعب بن مالک ہیں، حضرت مرارہ بن ربیع ہیں، حضرت بلال بن امیہ ہیں، ان کا ذکر خاص طور پر، یہ تینوں نہیں گئے تھے جنگ میں۔ تو 50 دن کا بائیکاٹ اور پھر توبہ کی قبولیت کا ایک بہت جذباتی تذکرہ ہے، جو سستی کی وجہ سے یہ لوگ پیچھے رہ گئے تھے، اور یہ سی ہے کہ تاکہ مستقبل میں ڈسپلن کا معیار قائم ہو۔ پھر یہ ہے کہ آیت نمبر 122 بھی بہت امپورٹنٹ ہوگی، ایک حکم دیا گیا کہ ہر وقت سب لوگ جنگ میں نہ جائیں، بلکہ ایک جماعت ایسی بھی ہونی چاہیے جو دین کی گہری سمجھ پیدا کرے، اور پھر تاکہ وہ قوم کی جو ورلڈ ویو ہے اس کی تربیت کر سکے، اور یہ ریاست کی یعنی ایک طویل المدتی تعلیمی اسٹریٹجی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت پر اختتام ہوتا ہے اس صورت کا، 123 سے 129 تک آیات ہیں اس میں، کہ قریبی کفر سے نمٹنے کا حکم، اور آخر میں امت کے لیے تڑپنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر، اور تمام حالات میں صرف حسبی اللہ پر توکل کا سبق۔ یہ تھوڑا سا عمومی تقابل ہے، انفال ایک طرف لکھی ہے، توبہ ایک طرف لکھی ہے، اور درمیان میں پریمیسز لکھے ہیں، زمانہ نزول دیکھیں، انفال کا 2 ہجری، توبہ کا 9 ہجری۔ ترتیب میں دیکھیں تو انفال ابتدائی مدنی صورتوں میں سے ہے، توبہ آخری مدنی صورتوں میں سے ہے۔ موضوع کو دیکھیں تو اقامت دین کے لیے جماعت کی تربیت انفال میں ہمیں نظر آئی، اور توبہ میں ایک مسلم ریاست اپنا تشخص کیسے برقرار رکھے، اور آغاز کیسے ہے، کہ انفال کا آغاز تو بسم اللہ سے ہے، اور اس کا آغاز بسم اللہ کے بغیر ہے، یہ کیوں ہے پہ یہ انشاءاللہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے۔ اسٹریٹجک کمپیریزن دیکھ لیتے ہیں، کہ یہ جو سورۃ انفال ہے، یہ 2 ہجری میں جیسے میں نے آپ کو بتایا نا اس پہ نازل ہوئی، تو اس وقت کیا ہے کہ بالکل آغاز ہو رہا تھا اقتدار کا، تو مسلمان تعداد میں کم تھے، ریاست مدینہ ابھی نئی نئی تھی، بیرونی خطرات بہت زیادہ تھے، منافقین کا کردار پوری طرح نمایاں نہیں ہوا تھا اس وقت تک، قریش طاقتور تھے، مسلمانوں کو جنگ، نظم و ضبط، اطاعت اور قربانی کی تربیت دی جا رہی تھی، اس لیے سورۃ انفال کا مرکزی مضمون ہے اقامت دین کی جد و جہد کرنے کے لیے چھوٹی سی جماعت کی تربیت، اور بار بار اللہ پہ توکل۔ جی ہم ڈسکس کر رہے تھے، اسٹریٹجک کمپیریزن کر رہے ہیں ہم دونوں میں، کہ اسٹریٹجی کا کیا تقابل ہے۔
तो क्या है कि तरबियत में बार बार किन चीज़ों के ऊपर बात हो रही थी जो मुसलमानों की तरबियत थी, कि अल्लाह पे तवक्कुल करना है, रसूल की अताअत करनी है, बाहमी इत्तेहाद होना चाहिए, नज़्म व ज़ब्त होना चाहिए, जिहाद की तैयारी करनी है, माल गनीमत की डिस्ट्रीब्यूशन के क्या आदाब हैं, इन पर गुफ्तगू हुई। तौबा जो है वो तकमील इक़्तिदार की सूरह है। यानी सूरह तौबा 9 हिजरी में नाजुल हुई। अब सूरत हाल यकसर बदल चुकी थी, जैसे अभी हमने पढ़ भी लिया। मक्का फतह हो चुका है, अरब का बेशतर इलाका इस्लाम के जेर नगी आ चुका है। तो इस्लामी रियासत एक मजबूत कुव्वत बन चुकी है, बैरूनी ताकतों से मुकाबले का मरहला भी आ चुका है, मुनाफिकीन बुरी तरह बेनकाब हो चुके हैं, और मुशरिकीन की सियासी ताकत तकरीबन खत्म हो चुकी थी। तो अब मौजू ये नहीं है कि एक जमात को कैसे बनाया जाए, बल्कि ये है कि जब दीन गालिब हो जाए तो मुआशरे को किन बुनियादों पे मुनज़्ज़म किया जाए। अगेन ये मज़ामीन की तदरीज है कि किस तरीके से अनफाल में जो हमने मज़ामीन पढ़े वो डेवलप होके सूरह तौबा में आए। ये साथ साथ भी हम करते रहेंगे। इनको 5 पॉइंट्स पे मैंने डिवाइड किया है। वो पॉइंट्स आपको ना रंगीन डब्बों में नजर आ रहे हैं, ठीक है, दरमियान में। पहला है मुशरिकीन के साथ ताल्लुक। तो मुशरिकीन से अनफाल में जंग जारी है, और यानी मुआहदात की पाबंदी पर भी जोर है, क्योंकि वहां पे था कि मुआहदात को पूरा करना है, और दावत का दरवाजा भी खुला रखा गया था वहां पे अनफाल में, जो 2 हिजरी में हुआ। तौबा तक जब बात पहुंची तो क्या है, हुज्जत पूरी हो चुकी है। अरब में शिर्क के सियासी निज़ाम का खात्मा कर दिया गया है, और मुशरिकीन को आखिरी मोहलत दी जा रही है, सारे मुआहदे खत्म कर दिए गए हैं। यानी इनफाल में मुकाबला शुरू होता है, तौबा में इसका फैसला सुना दिया जाता है। दूसरा पॉइंट जिसपे हम मज़ामीन मज़ामीन की डेवलपमेंट देख रहे हैं वो है मुनाफिकीन का तस्करा। मुनाफिकीन का बहुत मुख्तसर जिक्र आया था सूरत अनफाल में, लेकिन सूरत तौबा में मुनाफिकीन पूरी सूरत का एक बहुत बड़ा मौजू है। इनकी नफ्सियात, बहाने, साजिशें और किरदार खोलकर बयान किया गया है। यानी इनफाल में मुनाफिकत एक खतरे के तौर पर दिखाई गई थी, और तौबा तक आते आते वो पूरी तरह एक दाखिली चैलेंज बन चुकी थी। तीसरा है जहाद का ताल्लुक। सूरत अनफाल को देखें तो बदर के तनाजुर में हमने देखा कि माशरती सतह पे दीन को गालिब करना है, और तौबा में हम देखेंगे तबूक के तनाजुर में, जंग तबूक के तनाजुर में, कि आलमी सतह की जद्दोजहद जो कि सल्तनत रोमा से टकराव की तैयारी की नजर में हमें शक्ल में नजर आएगी। तो गलबा दीन की यानी आलमी जिम्मेदारी लोकल लेवल से लेकर बैन अवी सतह तक पहुंचेगी यहाँ पे। चौथा जो प्रेमिसेस है तकाबुल का, वो है माली कुर्बानी। तो उसमें हमने देखा था माले गनीमत की तकसीम के उसूल बताए गए थे कि 5 हिस्से होंगे, खुमस वाली बात आपको याद होगी। सूरत तौबा में अल्लाह की राह में माल खर्च करने की तरगीब है, बुखल की मजम्मत है, ज़कात के मसारिफ की तफसील बताई गई है। तो क्या हुआ कि इनफाल में माल के हासिल होने के आदाब हैं, तौबा में माल के खर्च होने के आदाब बताए गए। फिर जो लास्ट है वो है उम्मत की नफसियाती कैफियत। जब अनफाल का सूरत अनफाल नाजिल हो रही थी तो उम्मत की नफसियाती कैफियत क्या थी? आजमाइश का खौफ, कमजोरी, और कम वसाइल थे उनके पास। लेकिन जब तौबा तक बात आई तो ताकत भी आ चुकी थी, वुसअत और कामयाबी भी आ चुकी थी। लेकिन पॉइंट जो कॉमन है वो ये है कि आजमाइश हर हाल में है, तंगी में भी है, वुसअत में भी है। तो सूरत अनफाल हमें बताती है कि उम्मत बनती कैसे है, और सूरत तौबा हमें ये बताती है कि उम्मत गालिब हो जाए तो फिर उसको कैसे चलाया जाता है। तो ये कुछ मज़ामीन की डेवलपमेंट थी। जो मबाहिस हम इसके अंदर पढ़ेंगे, मैं बस उनका एक खुलासा कर रही हूँ कि अब चूंकि अरब का तमाम जो निज़ाम है वो ईमान के हाथ में, यानी अहले ईमान इस्लाम के हाथ में आ चुका है, और बाकी तमाम जो जो ताकतें थी जो मुज़ाहमत कर रही थी वो बेबस हो चुकी थी। इसलिए अब एक पॉलिसी वाज़े तौर पर आ जानी चाहिए थी कि अरब को मुकम्मल तौर पर दारुल इस्लाम बनाना ज़रूरी था, जिसके लिए क्या किया गया। नंबर 1 कि अरब से शिर्क को कतई मिटा दिया जाए, ये जरूरी था, और जो जितना भी इनका ये जो मुशरिकाना निज़ाम है उसको खत्म मिटाया जाए, ताकि ये जो मरकज है, मरकज इस्लाम अरब, वो हमेशा के लिए खालिस इस्लामी मरकज बनकर रह जाए, और कोई उसके अंदर मिलावट ना हो, और कोई ऐसी चीज भी ना हो कि उसके उसके वजूद को अंदरूनी तौर पर भी कोई खतरा लाक हो। फिर ये कि काबा का इंतजाम, जैसे बात हुई कि वो अहले ईमान के हाथ में आ जाएगा, ये भी हम देखेंगे। और यही मुनासिब है कि जो घर अल्लाह की तौहीद के लिए बना है, तौहीद का मरकज है, उसमें शिरक नहीं रह सकता। तो ये दोनों चीजें इकट्ठी नहीं रह सकती। तो इसलिए फिर ये ऐलान भी हम पढ़ेंगे कि मुशरिकीन जो हैं वो आइंदा से इस घर के पास ना आए। फिर ये है कि वो नसई का जो कायदा हमने पढ़ा उसमें क्या है कि अरब की जो तमद्दुनी जिंदगी में जो ये जो जाहिलियत की रस्में थी और जो भी उनके आसार बाकी थे, उनको, नसई का तो एक कानून था ना जिसको सामने रखा गया, लेकिन इस तरह के सारे कवानीन को अब खत्म कर देना चाहिए।
اور پھر یہ کہ عرب میں اسلام کا مشن پائے تکمیل کو پہنچ جانے کے بعد دوسرا مرحلہ جو سامنے تھا وہ یہ تھا کہ عرب کے باہر دین کو کس طریقے سے پھیلایا جائے۔ تو اس میں بھی ہم یہ دیکھیں گے، یہ تبوک کا مرحلہ آئے گا اس سلسلے میں۔ جہاں تک دیکھیں کہ اب یہ کیا اس میں اسلام کی پالیسی کہتی ہے کہ اگر کوئی، دیکھیں اسلام قبول کوئی کرتا ہے یا نہیں کرتا، ہمارا دین اس کے اوپر کوئی جبر نہیں کرتا، لیکن جہاں تک قانون کی بات ہے، قانون صرف اللہ کا چلے گا زمین کے اوپر، اللہ کی زمین پہ قانون صرف اللہ کا چلے گا، کسی اور کا نہیں چلے گا۔ اس لیے اگر تو وہ اسلام قبول نہیں کرتے، ان کی مرضی ہے، فورس نہیں کیا جائے گا، لیکن وہ اپنا قانون نہیں چلا سکتے۔ جہاں کہیں وہ کوشش کریں گے اپنا قانون لے کر آنے کی، مسلمان ان کے ساتھ تلوار کے ساتھ مقابلہ کریں گے۔ اور پھر منافقین کا مسئلہ بھی میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیا، جس میں وہ پھر کچھ پوائنٹس جو ہیں وہ ڈسکس ہوئے، جیسے جنازے نہیں پڑھنے، دعائیں نہیں کرنی، اور پھر مسجد زرار کو بھی جلانے کا جو حکم دیا تھا۔ اور پھر ایک آخری چیز جو کہ ایک اسلامی ایک امت کو نقصان پہنچا سکتی ہے، وہ یہ ہے کہ ایسے مسلمان یا ایمان والے موجود ہوں جن کا ایمان کمزور ہو، اس کا علاج بھی بہت ضروری ہو جاتا ہے، اس لیے کہ یہ بہت بڑا تھریٹ بن جاتی ہے کہ اگر ایمان کی کمزوری ہو تو پھر وہ کیا ہوتا ہے، وہ کسی طرح کا کوئی چیلنج قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، جس طرح لوگوں نے تبوک کے موقع پہ بھی سستی اور کمزوری دکھائی تو بہت شدت کے ساتھ ملامت کی گئی۔ ٹھیک ہے، کوئی جینون ریزن ہو سکتا ہے، اس کی وجہ سے پیچھے رہ سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ منافقانہ روش ہے کہ تم جا بھی سکتے ہو، اس کے باوجود تم نہیں جا رہے۔ تو اس کے اوپر بھی بہت یعنی سختی سے بات کی گئی کہ یہ ایک ایسا تھریٹ ہے کہ جو امت کو کمزور کرتا ہے، جہاں پہ اس طرح کے لوگ موجود ہوں جو کمزور ایمان کی وجہ سے صرف وہ کہتے ہیں نا اپنی اپنی زندگی گزارنے کے اوپر توجہ دیں، اور ان کا مشن کے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو۔ کیونکہ ٹھیک ہے، ہر ایک نے اپنی زندگی گزارنی ہے، وہ تو سب کر ہی رہے ہیں، لیکن جس کام جس مقصد کے لیے بھیجے گئے ہیں وہ بھی تو ٹاپ پہ ہونا چاہیے نا، باقی ساری چیزیں اس کے نیچے نیچے رہ کے ہونی چاہیے۔ کھانا پینا سب نے ہے، رہنا سب نے ہے، اولادیں سب نے پیدا کرنی ہے، ان کی پرورش بھی کرنی ہے، وہ بھی ہماری ذمہ داریاں ہیں، لیکن کیا یہ ذمہ داری بھی ہمیں یاد ہے جس کے لیے ہمیں امت مسلمہ بنایا گیا، امت وسط بنایا گیا؟ تو بس یہی چیز ہے۔ تو انشاءاللہ پھر ہم اس کو اسٹڈی کرنا شروع کریں گے، ساتھ ساتھ کمپیریزن بھی دیکھیں گے، اور ڈیٹیل میں بھی انشاءاللہ بات ہوگی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔